औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिनो कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है खैरियत से होंगे। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में अंगूठी देखना। अंगूठी देखने पहनने की क्या ताबीर हो सकती है। अल्लामा इब्न सीरी रहमतुल्लाह ने ख्वाब में अंगूठी देखने की 14 मुख्तलिफ सूरतें बयान की है। हर सूरत की ताबीर अलग-अलग है। मसलन ख्वाब में अंगूठी देखना, अंगूठी को ज़ाया होते हुए देखना, अंगूठी का नगीना देखना, अंगूठी लोहे की, सोने की, चांदी की देखना, अंगूठी को गिरते हुए देखना, मुख्तलिफ ताबीरें हैं इसकी। अगर आप इन ताबीरात को जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया। अगर कोई शख्स ख्वाब में अंगूठी देखता है, ये शख्स से मुराद औरत और मर्द हैं। ये ख्वाब दोनों के लिए हैं। साहिब ख्वाब किसी बड़े शख्स से खैर और नेकी पाएगा, इस चीज़ की अलामत है, इसे खैर और नेकी मिलेगी। ख्वाब में अगर कोई अंगूठी बेचता है, फरोख्त करता है, औरत से जुदा होने, जायदाद फरोख्त कर देने की अलामत है कि ये शख्स किसी औरत से जुदा होगा या अपनी बीवी से जुदा होगा, इसकी कोई जायदाद है तो वो फरोख्त होगी, इस चीज़ की अलामत है। ख्वाब के अंदर अंगूठी पहनना हुकूमत, कोई ओहदा मिलने, बुजुर्गी की अलामत है, यानी ये शख्स जल्द किसी साहब इक़्तिदार होगा, कोई अच्छी जॉब, कोई नौकरी, कोई वजारत इसको मिलेगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में सोने की अंगूठी पहनता है या पहन रखी है या हाथों में पकड़ी है, अगर इसकी बीवी हामला है, इसके घर बेटे की पैदाइश होगी, इसकी ताबीर ये भी है साहब ख्वाब का माल मकरू हराम है, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि इसने अंगूठी नगीने वाली पहनी हुई है, उसका अंगूठी का नगीना निकल कर गिर गया है, ख्वाब में दिखता है कि नगीना निकल कर कहीं गिर गया है या गुम हो गया है, इसकी ताबीर ये है साहब ख्वाब की औलाद में से किसी बच्चे की मौत वाक़या होगी या उसके माल में से कोई माल उसका चोरी हो जाएगा, गुम हो जाएगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में चांदी की अंगूठी देखता है, इसकी ताबीर ये है साहब ख्वाब के पास जो माल दौलत है उसके पास मौजूद है, जो कमाता खाता है सब हलाल है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसकी अंगूठी ज़ाया हो गई है या कोई चुरा कर ले गया है, इसकी ताबीर ये है साहब ख्वाब के कामों में परेशानियां, मुश्किलात बढ़ जाएंगी। अगर कोई ख्वाब में अंगूठी का नगीना देखता है, नग देखता है अंगूठी का, ये ख्वाब शरफ, बुजुर्गी और फजदारद से ताबीर रखता है, इसके घर बेटा पैदा होगा, इस चीज़ की अलामत है। इसी तरह बाज़ उलमा किराम अंगूठी को पहनना कैद होने से भी ताबीर देते हैं। अगर अंगूठी पहनी हुई है ख्वाब में तो बाज़ उलमा किराम ये फरमाते हैं इसकी ताबीर कैद से दी जाती है, ये शख्स कैद में, जेल खाने में जाएगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि अंगूठियाँ आसमान से बारिश की तरह बरस रही हैं, गिर रही हैं, इसकी ताबीर यह है उस साल रिज़्क में फरागी होगी, उसके घर बेटे की पैदाइश होगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई गैर शादीशुदा ख्वाब में अंगूठी पहनता है, इसकी ताबीर इसकी शादी किसी खूबसूरत कुंवारी मालदार औरत से होगी, इसको मिलेगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसने छोटी उंगली में अंगूठी पहनी है और बाद में दूसरी वाली उंगली में भी पहन ली और फिर तीसरी उंगली में भी पहन ली ख्वाब में, इसकी ताबीर यह है इस शख्स की बीवी इसके मातहत होगी, इसके कहने पर चलेगी, यानी कि वो बीवी को काबू में रखेगा। और अगर देखे कि अंगूठियाँ खुद ब खुद उंगलियाँ बदल रही हैं, कभी कौन सी उंगली में, कभी दूसरी उंगली में, कभी छोटी उंगली में अंगूठियाँ खुद ही बदल के पहनी जा रही हैं, इसकी ताबीर जो है इसकी बीवी इसके साथ खयानत कर रही है, धोखा कर रही है, गलत कारी में मुब्तला है, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि इसने जो अंगूठी पहनी हुई है ना सोने की है, ना चांदी की, ना लोहे की, बल्कि लकड़ी की पहन कर रखी हुई है, उसकी औरत किसी मुनाफिक से, इसका वास्ता किसी मुनाफिक औरत से पड़ेगा या उसकी बीवी मुनाफिक है
اس چیز کی علامت ہے، یا اگر اس کی شادی نہیں ہوئی تو اس کو کوئی ایسی عورت ملے گی جو منافق ہوگی۔ اور اگر کوئی عورت خواب میں کسی نے اس کو انگوٹھی دی ہے، عورت خواب میں دیکھتی ہے کہ اس کو کسی نے انگوٹھی دی ہے، اگر غیر شادی شدہ ہے تو بچے کی خوشی ملے گی، اگر کنواری ہے تو اس کی شادی ہوگی، اس چیز کی علامت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں 2 نگ والی انگوٹھی دیکھتا ہے، نگینے والی انگوٹھی دیکھتا ہے، اس کے 2 نگ ہیں جس میں سے ایک گر گیا ہے، 2 نگوں والی انگوٹھی دیکھتا ہے اور ایک گر گیا ہے، صاحب خواب بری عادتوں میں سے ایک عادت چھوڑ دے گا، کوئی ایک بری عادت اپنی چھوڑ دے گا، بری خصلت چھوڑ دے گا، اپنے گناہوں کی توبہ کرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اپنی انگوٹھی گرتے ہوئے دیکھتا ہے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے، صاحب خواب قدر و منزلت ضائع ہوگی، پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں انگوٹھی کو گرتے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے، صاحب خواب قدر و منزلت ضائع ہوگی، پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، مشکلات پیش آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، ایسا خواب دیکھنے والے کو صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ اگر خواب میں انگوٹھی کو ٹوٹتے ہوئے کوئی دیکھتا ہے، صاحب خواب یہ خواب اپنے اہل و عیال سے جدائی کا باعث ہوگا یا پھر بیوی کو طلاق دے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں لوہے کی انگوٹھی دیکھتا ہے تو یہ خواب کوئی قوت، طاقت، توانائی پانے سے تعبیر رکھتا ہے، اس کو مال ملے گا لیکن محنت مشقت کرنے کے بعد ملے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں ایسی انگوٹھی دیکھتا ہے جس کی ساخت، ڈیزائن، شکل صاحب خواب کو پسند نہیں ہے، صاحب خواب کا کوئی مالی نقصان ہوگا، کوئی بڑا حاکم رئیس آدمی اس پر غصہ کرے گا۔ اگر خواب میں انگوٹھی کہیں سے ملتی ہے صاحب خواب کو، اس کی تعبیر یہ ہے، اس کو کچھ ملے گا، کوئی گھر ملے گا، کوئی سواری ملے گی، کوئی اچھی نوکری ملے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر خواب میں کوئی مرد سونے کی انگوٹھی پہنتا ہے یا اس نے پہنی ہوئی ہے، پہن کر رکھی ہے خواب میں مرد کے لیے سونے کی انگوٹھی پہننا اچھی علامت نہیں ہے، ذلیل ہونے کی علامت ہے، ذلالت یعنی ذلالت اٹھائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی بڑا شخص خواب میں کوئی بادشاہ، کوئی حاکم، کوئی بادشاہ، کوئی وزیر، کوئی رئیس اپنی انگلی میں سونے کی انگوٹھی اتار دیتا ہے، خواب میں اتار دیتا ہے، کھینچ کے اتار دیتا ہے اپنی انگلی سے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ شخص اپنی بیوی کو طلاق دے گا یا اپنی سرداری، عہدے، ذمہ داریوں سے معزول ہو جائے گا، چھوڑ دے گا، یا اس ملک کو اس کی حکومت ختم ہو جائے گی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی عورت خواب میں انگوٹھی دیکھے اتار دے، اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے، یا اس کا شوہر فوت ہو جائے گا یا قریبی رشتہ داروں سے کوئی فوتگی ہو جائے گی، کوئی فوت ہو جائے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں، جزاک اللہ۔